सुप्रीम कोर्ट में आज एक नई कहानी को जन्म दे दिया गया है और उस कहानी के बाद पाकिस्तानी कौम के सामने एक नए तासुर देने की कोशिश की जा रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल के साथ मैं रिज़ीन हैदर मज़हर हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले आपको अपने इस चैनल पर खुशामदीद कहूँगा। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट में आज एक नई कहानी को जन्म दिया गया है, एक नया तासुर देने की कोशिश की गई है, जिसके बाद काफ़ी ज़्यादा सवालिया निशान खड़े हो गए हैं कि क्या आया अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो दो सूबों की तहलील असम्बलियां हैं उनको बहाल करने जा रही है, क्या वज़ीर आला को बहाल करने जा रही है, या अब आगे क्या होने जा रहा है। इस हवाले से कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। फिर आज नून लीग ने एक बार फिर सरकारी टीवी पर बैठकर यानी पीटीवी पर बैठकर अदलिया पर हमला किया है। उस हवाले से कुछ तफसीलात आपके साथ शेयर करनी है। और आखिर पर फिर क्योंकि इसक शाह महमूद कुरैशी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ ये बयानियां बनाने की कोशिश की जा रही है कि कल इन्होंने जमानतें अपना गिरफ्तारियां दी और आज जमानतों की तरफ लाहौर हाई कोर्ट में जाके भाग रहे हैं। तो इस हवाले से मेरे पास कुछ एक्सक्लूसिव किस्म की डिटेल्स जो हैं वो मौसूल हुई हैं, वो आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन इन तमाम तर तफसीलात से पहले दरख्वास्त करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और आपका और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो असम्बलियां तहलील हुई थी और एक माह गुजरने के बावजूद जो है वो इंतखाबात की तारीख नहीं दी गई, उस पर आज खुद नोटिस दिया था और ये कहा था कि अब हम फैसला करेंगे कि इंतखाबात कब होंगे, क्योंकि अब शायद पाकिस्तान के अंदर और ख़ास तौर पर दो सूबों के अंदर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और विफाकी हुकूमत और जो उबूरी हुकूमतें बनी हुई हैं इस वक्त पंजाब और केपीके के अंदर, ये तमाम लोग आइन शिकनी की तरफ जा रहे हैं और एज अ कस्टोडियन ऑफ लॉ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो इन तमाम चीज़ों के ऊपर जो है वो एक्शन लेगी और अपना फैसला सुनाएगी। जिसके बाद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उसकी जानिब से जो है वो गुड गैसेट दिया गया कि जी देखें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अब अवामी मफाद के अंदर जो है वो ये एक्शन लिया उन्होंने और अब इंतखाबात की तारीख आ जाएगी। लेकिन दूसरी तरफ नून लीग ने मुसलसल इसके खिलाफ प्रोपेगेंडा किया और आप आज जरा सरगोदा जलसे में जो तकारीर की गई, जो वहां पे बयानियां बनाने की कोशिश की गई इस मुल्क के वजीर दाखिला राना सना की जानिब से और मरियम नवाज वो मफरूर मुल्जमा जो मफरूर रही और अब चच्चा की हुकूमत आई तो वतन वापस आ गई, जो लाहौर हाई कोर्ट के सामने भीख मांगती रही अपने पासपोर्ट के लिए, गिड़गिड़ाती रही, रोती रही, तरले करती रही कि मुझे खुदा का वास्ता है पासपोर्ट दो, मुझे बैरून मुल्क जाना है, मुझे लंदन की सैर करने जाना है। और आपने देखा कि लंदन में क्या इलाज होते हैं इनके, दोनों बाप बेटी यूरोप की सैर करके आए, इलाज हमने कहीं पे होते नहीं देखा। आज इन दोनों ने अदलिया के खिलाफ एक बयानिया बनाने की कोशिश की, आज एक प्रोपेगेंडा करने की कोशिश की और अफसोस मुझे इस बात पर हुआ कि ये बयानिया पाकिस्तान के सरकारी टीवी पीटीवी पर बनाया गया। पीटीवी ने वो तमाम तकारीर लाइव नशर की लेकिन उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं हुआ। शहबाज गिल अगर एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ बात करे तो उसके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। अगर आजम स्वाति ये कहे कि रिजीम चेंज ऑपरेशन जो है वो जनरल बाजवा ने करवाया था, आजम स्वाति 75 साल शख्स को उठा के आप हवालात में बंद कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि राना सना है, क्योंकि मरियम बीबी है, इनके साथ डील हुई थी और उस डील के नतीजे में हम इन्हें मुल्क में लेकर वापस आए हैं, तो इनके खिलाफ किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। अदलिया के खिलाफ, अदलिया उस वक्त अच्छी थी जब 9 अप्रैल की रात को हमने देखा था कि रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ था, रात 12 बजे अदालतें लगी थी, तब एक 5 रुकनी बेंच बना था, तब अदलिया ठीक थी। जब इनके चचा की हुकूमत आ रही थी, जब इमरान खान का फैसला रिवर्स किया गया था असेंबली तहरील वाला, तब भी अदलिया ठीक थी। लेकिन अब क्योंकि आईनी और कानूनी फैसले आना शुरू हुए हैं तो अब अदलिया बुरी हो गई। कभी लाहौर हाई कोर्ट के खिलाफ बयानिया बनाया जा रहा है, कभी सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ जो है वो बयानिया बनाया जा रहा है, कभी जजेस की ऑडियोज लीक की जा रही हैं। और आप हट दर्मी देखें कि हम वो स्टोरी मैंने ही ब्रेक की थी कि जिसमें मैंने आपको बताया था कि परवेज इलाही क्या लेने गए थे उनके घर, अपना जस्टिस साहब के घर, लेकिन हट धर्मी की इंतहा है
کہ اس کے خلاف وہ اسی طریقے سے اس کو لے کے چل رہے ہیں اور اس میں 1 انچ کی بھی کمی نہیں ہونے دے رہے. جھوٹ پکڑا گیا ہے, پھر بھی جھوٹ کے اوپر جو وہ عمارت کھڑی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اب جی ایک طرف تو یہ آج عدلیہ پر حملہ ہوا, دوسری طرف سپریم کورٹ میں آج 2 ججز جس میں جسٹس اطہر منیلا ہیں اور ایک اور جج ہیں, انہوں نے کچھ نئے آئینی نکات اٹھا دیے. انہوں نے ایک نکتہ یہ اٹھایا ہے آج کہ جو اسمبلیاں تحلیل ہوئی تھی, ہم نے مان لیا کہ الیکشن نہیں ہو رہا ہے, یہ آئین شکنی ہے, لیکن سوال یہ اٹھایا گیا کہ کیا آیا اسمبلیاں کسی کی ڈکٹیشن کے ساتھ تحلیل ہو سکتی ہیں؟ کیا آیا اسمبلیاں جو تحلیل ہوئی ہیں, کے پی کے اسمبلی اور پنجاب اسمبلی, یہ دونوں اسمبلیاں جو ہیں وہ آئینی طور پر تحلیل ہوئی تھی؟ یہ سوالیہ نشان اٹھائے گئے اور اس کے بعد پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کی گئی ہے, شاید بیانیہ بنانے کی یا ایک عام رائے دینے کی کوشش کی گئی, اور یہ کہا گیا مختلف ہمارے دوستوں کی جانب سے بھی کہ شاید اسمبلیاں بحال ہونے لگی ہیں. لیکن میں آپ کو یہاں پہ ایک چیز کلیئر کر دوں بطور قانون کا طالب علم, اس چیز کو کلیئر کرنے کے بعد کہ اسمبلیاں بالکل آئینی طریقے سے تحلیل ہوئی تھی. کسی نے اسمبلیاں تحلیل نہیں کی تھی, بلکہ دونوں وزرائے اعلیٰ نے اسمبلیاں تحلیل کی تھی. ہاں, ڈکٹیشن کی جہاں تک بات آتی ہے تو کیا آیا, یہ سوال عدلیہ اٹھائے گی آگے جا کے کہ پارٹی چیئرمین جس کی حکومت ہو وہ ڈکٹیٹ کر سکتا ہے, تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. پارٹی چیئرمین ڈائریکشنز دے سکتا ہے, اس نے معاملات لے کر آگے چلنے ہیں, اس نے پورے کا پورا سینیریو دیکھنا ہے. اور اگر وزیر اعلیٰ اور چیئرمین کے درمیان کوئی اختلاف تھا اور اس اختلاف کو مد نظر رکھتے ہوئے دونوں شخصیات کے اس کو پریشرائز کیا گیا وزیر اعلیٰ کو کہ اسمبلی تحلیل کرو, اور اس کے خلاف شاید کوئی بغاوت کروائی گئی, اس نے اگر پریشر میں اسمبلی تحلیل کی, پھر اسمبلی تحلیل نہیں ہے. لیکن اس سینیریو میں جب انہوں نے ولنگلی اسمبلیاں تحلیل کی ہیں, اس کے اوپر کوئی قدغہ نہیں ہے. یہ نقطہ کلیئر ہوگا اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس امپورٹڈ اور نااہل ٹولے کے کان سے پکڑ کے, یہ رانا ثناء کی شاید مونچھیں دونوں سے ہیں, ان سے ایسے پکڑ کے الیکشن کی تاریخ لے کے دیں گے, اور یہی رانا مچھڑ جو ہے, یہ رانا ثناء اللہ, یہ انتخابات کی تاریخ دے گا. آپ دیکھیں گے. آخری خبر لے لیں اور شاہ محمود قریشی کے حوالے سے ہے. اس وقت ایک دوست ہے ہمارے بھٹی صاحب ہے, رپورٹر ہے لاہور سے, کم ملاقاتیں ہیں ان سے, لیکن انہوں نے آج شاید ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی. مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ وہی بھٹی صاحب ہیں جنہوں نے مریم نواز سے سوال پوچھا تھا اور اس کے بعد ٹویٹر پر ان کو جو ہے وہ ہائپ ملی تھی. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ چیزوں کا آئیڈیا نہیں ہوتا. ہمارے دوست جو رپورٹر دوست ہیں, قانونی نکات جو ہے خاص طور پہ ان کا آئیڈیا نہیں ہوتا, تو انہوں نے شاید آج ایک ٹویٹ کر دی کہ ضمانت کی درخواست دے دی گئی ہے, لیکن وہ ضمانت کی درخواست نہیں تھی. آج زین قریشی نے یہ کلیئر کیا کہ ہم نے ہیبیس کارپس لگائی ہے. میرے پاس جب وہ ڈاکومنٹس پہنچے جو ہیبیس کارپس ہائی کورٹ کے اندر لگائی گئی ہے, تو میں نے پڑھی تو اس کے اندر بیل کا کہیں ذکر نہیں تھا. اور ہیبیس کارپس تب لگائی جاتی ہے جب کسی شخص کو انلیگل ڈیٹینشن میں رکھا جائے. شاہ محمود قریشی نے خود گرفتاری دی اور 24 گھنٹے کے اندر جو ہے وہ ان کو پیش کرنا تھا مجسٹریٹ کے سامنے, لیکن نہ کسی مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا گیا اور نہ ہی بتایا گیا کہ شاہ محمود قریشی کہاں ہیں, تو اس کے خلاف ہیبیس کارپس لگائی گئی تھی. لہٰذا رپورٹر دوست جو خاص طور پہ اب نئے نئے شاید کورٹ رپورٹنگ کرنا شروع ہوئے ہیں اور انہیں معاملات کا نہیں پتا, ان سے درخواست ہے کہ نکات کو کلیئر کر لیا کریں بریکنگ نیوز بنانے سے پہلے یا کوئی بھی بیانیہ بنانے سے پہلے, کیونکہ لوگ آپ کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہوتے ہیں اور آپ کی چیزیں دیکھ کر ایک نیریٹو چلنا ہوتا ہے, آپ نے اوپینین بنانے ہوتے ہیں لوگوں کے. آج جس طریقے سے شاہ محمود قریشی کے اوپر اس چیز کے اوپر تنقید کی گئی وہ غلط تھا, اور اس کی ساری ذمہ داری آپ کے اوپر آتی ہے, جسے آپ کو اون بھی کرنا چاہیے. اس ولاگ سے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیں, اپنے کے لوگوں کا خیال رکھیں, وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیں. اس وطن عزیز پاکستان کو اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.